नमस्कार, आप देख रहे हैं कामरान एक्सप्रेस न्यूज़। लखनऊ के बिल्लौचपुरा में स्थित रॉयल पैलेस में कायनात के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्हें अल्लाह ने रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा, जिनके सदक़े में हमें दीन मिला और राह खुदा भी मिली, उनके लिए हाजी मोहम्मद अतीक मेमोरियल फाउंडेशन के जानिब से जलसा-ए सीरतुन नबी व सीरत सहाबा के उन्वान से हाजी मोहम्मद इरफान कुरैशी की जेरे सरपरस्ती और मौलाना मिनहाजुद्दीन नदवी की सदारत में किया गया जलसे का आगाज यज़ा मिनहाज ने तिलावत कलाम पाक से किया। मेहमान खुसूसी मौलाना खालिद रशीद फरंगी महली ने अपने जामे और मानाकेस तकरीर से लोगों को बेदार किया। उन्होंने कहा कि हमें आज के इस दौर में इस तरह के जलसों को करने की ज़रूरत है और सीरत नबी को समझने और उस पर अमल करने की बहुत ज़रूरत है, ताकि हमारे समाज और मुल्क में अमन कायम हो सके। मौलाना अनवारुल हक कासमी ने सीरतुन नबी के साथ साथ बुनियादी मसाइल और आखिरत की फिक्र पर जोर दिया। मौलाना सुफियान निज़ामी ने हालात हाजरा पर बात करते हुए कहा कि हमें इस वक्त नबी की सीरत और सहाबा किराम की इत्तिबा करने की बहुत ज़रूरत है, वरना हमारा मुआशरा गफलत से बेदार न हो पाएगा। हमें बुराइयों और गुनाहों से सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह की बात पर यकीन और नबी की सुन्नत पर अमल ही बचा पाएगा। इस खूबसूरत और मुबारक महफिल में शहर की कई मशहूर और मारूफ अंजुमनों ने महफिल नबी में नात और मनकबत का नजराना पेश किया। इस मौके पर शहर की मारूफ अदबी शख्सियत अदीब खान, अमन शांति समिति के अध्यक्ष इमरान कुरैशी, मोहम्मद हसीन, शाफीन कुरैशी, मोहम्मद सलमान, हसन कदीर, अब्दुल अहद, मोहम्मद मुईन, मोहम्मद इरशाद, मोहम्मद अतीक, ऐनुल कुरैशी, मोहम्मद मुदीर ने मौलाना खालिद रशीद फरंगी महली, मौलाना सुफियान निज़ामी, मौलाना अनवारुल हक कासमी, मौलाना कुरैशी नदवी का फूलों से इस्तकबाल किया। जलसे में प्रिंट मीडिया वर्किंग जर्नलिस्ट एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजीज सिद्दीकी, जिला मान्यता प्राप्त पत्रकार एसोसिएशन के महामंत्री अब्दुल वहीद, मदन क्षेत्र के विधायक रविदास मेहरोत्रा, जमील मलिक कामरान एक्सप्रेस न्यूज़ के ब्यूरो चीफ, इकराम गुड्डू पत्रकार, शबाब नूर एसबी न्यूज़ के संपादक, सरफराज जाहिद पत्रकार उपस्थित रहे। आखिरत तक की कामयाबी का वादा फरमाया। हालात इंसानी जिंदगी में एक तरीके के नहीं होते और दुनिया का कोई भी इंसान मुखल नवाब जी का वो एक खुश तरीका है, क्योंकि आज के हम मेजबान हैं, तो मैं बिल्कुल भी देर न करते हुए, क्योंकि हमारे उत्तर प्रदेश सरकार 24/7 कार्य करती है, 365 दिन हमारा संकल्प है कि हम कार्य करें, आगे भी कार्य करें, बढ़े, और आज बहुत सारे कार्यक्रम लगे हुए हैं। तो मैं बुलाना चाहूंगा मंच पर आपकी जोरदार तालियों के साथ में श्री दुर्गा शंकर मिश्रा जी को, जो कि चीफ सेक्रेटरी हैं उत्तर प्रदेश के, कि वो आज जो लखनऊ का जो एरिया है यहाँ पर हमें हासिल हो रही है। कभी ऐसा मौका है कि हमारे गम के आंसू निकल रहे हैं, इंसान बोझल है। ये अल्लाह का निज़ाम है और इस निज़ाम पर अमल करने वाला और इस निज़ाम का मुकाबला करने वाला और इस निज़ाम से लड़ने वाला असल में कामयाब कहलाता है। आज जो हालात हमारे सामने हैं, हमें शायद ये लगता है कि ये हालात हमसे पहले नहीं थे या हमसे बाद आने वालों को नहीं आएंगे। ये हमारी गलतफहमी और हमारी सोच की खाक ख्याली है। कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वलम्मा यअतिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसाउ वज़र्राउ वज़ुलज़िलू हत्ता यक़ूला अर्रसूलु वल्लज़ीना आमनू मअहु मता नस्रुल्लाह। सहाबा किराम से मुखातब होकर अल्लाह ने कहा कि क्या तुम ये समझते हो कि तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दिया जाए और उसके एवज में तुम्हें परेशानी का सामना न करना पड़े, मुश्किलात का सामना न करना पड़े, तुम्हें आजमाया न जाए जैसा कि तुमसे पहले लोगों को आजमाया गया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबा को मुखातब करके फरमाया कि हमने जब उन्हें आजमाया, जब उन्हें वक्त की चक्की के दरमियान पीसा,
تو ان لوگوں نے کہا حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه، اللہ نے ایک نقشہ کھینچا یہاں تک کہ رسول کہنے پر مجبور ہو گئے، والذین آمنوا معه، اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے، متی نصر اللہ، اللہ کی مدد کب آئی؟ یہ حالات تو اس طریقے کے ہمارے سامنے ہیں، ان سے چھٹکارا کب ملے؟ یہ جو حالات ہمارے سامنے آ رہے ہیں کس طریقے سے دور ہوں گے، دفع ہوں گے؟ اللہ نے ایمان والوں کے ساتھ اس آیت کو قیامت تک کے لیے عام کر دیا اور ایک نقشہ کھینچ دیا کہ جو انسان دنیا کے اندر حق اور باطل کے مارکے میں کھڑا ہوتا ہے اس کو ان آزمائشوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ آج سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ایک طرف تو ہماری تعلیم، ہمارا معاشی نظام، ہمارا گھریلو نظام، ہمارا خاندانی نظام درہم برہم ہے، اور دوسری طرف سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ آج ہمارے ایمان کے اوپر سب سے بڑا چیلنج، ہمارے ایمان کو محفوظ کرنا ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج اور ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ۔ اور میں نے جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قرب قیامت کی علامتوں میں ایک بڑی علامت اللہ کے رسول نے فرمائی کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگوں کا دین پر عمل کرنا ایسے ہوگا کہ گویا کہ وہ اپنے ہاتھ میں انگارہ لیے، اپنے ہاتھ میں آگ لیے ہوئے، اور وہ دین پر اس شدت کے ساتھ عمل کریں گے کہ جس طرح ایک ہاتھ میں انگارہ لیے ہوئے شخص اس کی مشقت کو برداشت نہیں کر پاتا ہے، اسی طرح جو شخص دین پر ثابت قدم رہے گا اس کی مثال میرے آقا نے دی، اس کو بھی ایسے ہی حالات کا مقابلہ کرنا۔ اور ایسا نہیں ہے کہ یہ حالات ہمارے اوپر آئے، یہ حالات صرف ہم نبی اور میلاد النبی کی محفلیں ہوتی ہیں، اور اسی سلسلے میں بلوچپورے میں رائل پیلس میں آج یہ سیرت النبی کا جلسہ ہے، جس میں کہ علماء کرام کی تقریریں ہو رہی ہیں، شعراء کرام اپنا کلام پیش کر رہے ہیں، اور ان جلسوں کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہم لوگوں کو اسلام کی بنیادی تعلیمات سے واقف کرائیں، جس سے کہ لوگ اپنی زندگی یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ سچائی اور ایمانداری اور امانتداری کے ساتھ گزارے۔ جی، جیسا کہ رمضان قریشی صاحب کے بارے میں کہیں گے کہ ہمیشہ تمام پہلو لگے رہتے ہیں اور اکثر جلسے کرتے رہتے ہیں، تو ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ہمارے عمران قریشی صاحب جو انسانیت امن شانتی سمیتی چلا رہے ہیں، اس کے تحت چاہے عمران قریشی صاحب اور ان کی پوری ٹیم، ہمارے اسرائیل قریشی صاحب ہیں، یہ سب لوگ مل کر ہمارے شہر لکھنؤ میں بڑے پیمانے پر نہ صرف یہ کہ امن امان قائم رکھنے میں اپنے بنیادی رول اور کردار پیش کرتے ہیں، بلکہ اسی کے ساتھ ساتھ خدمت خلق اور سماج سیوا میں بھی ان لوگوں کی جو خدمات ہیں ان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ 12 ربیع الاول کو اسلامک سینٹر آف انڈیا عیدگاہ لکھنؤ میں ہم لوگوں نے اپنے اسٹیج سے ان حضرات کو اس سے ان کی ان خدمات کے اعتراف میں ان کو اس سے نوازا ہے۔